अरे भाई तुम कब काटोगे मारोगे? जब तुम सब मर जाओगे कब मारोगे? अरे ईसाई मुसलमानों को कब मारोगे? 80 को काटा हूँ, 83 साल का हूँ, 83 मारे, 83 अभी जिंदा मेरी उम्र है। सदा कब कर लूंगा तब मरूंगा, से पहले नहीं मरूंगा। और बोलो। वाले लीडरान इसी तरह तमाशाई बने रहे तो नहीं कहा जा सकता कि मुल्क का हशर क्या होगा। आज हमारा मुल्क नफरत और मजहबी तासुब की जद में है। नौजवानों को तामीरी कामों में लगाने के बजाय तखरीब का आलेकार बनाया जा रहा है। जितना ये वतन नरेंद्र मोदी और मोहन भागवत का है, उतना ही ये वतन महमूद का भी है। मीडिया इश्तिआल फैलाने का सबसे बड़ा हरबा बन गया है। मजहब इस्लाम, इस्लामी तहजीब और कल्चर, बिलखुसूस सरवर कायनात आकाए नामदार ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ बेहुदा और बेबुनियाद प्रोपेगेंडे की मुहिम पूरे शबाब पर है। अरबाब इक़्तिदार सुप्रीम कोर्ट के तंबीहात के बावजूद उन्हें आज़ाद छोड़कर उनकी हौसला अफजाई कर रहे हैं। जमीयत उलमा हिंद कहेंगे हमने तो आज़ाद नहीं छोड़ा, मुकदमा चलाया। तो छोटे छोटे मामले पर लोगों पे यूएपीए लगता है। इन्हें सबको यूएपीए लगा के बंद करना चाहिए ना। जमीयत उलमा हिंद जारिहाना फिरकवारियत को पूरी कौम और वतन का नुकसान तस्वुर करते हुए इसे वतन की सालिमियत के लिए सख्त खतरा समझती है। फिरकवारियत हमारे मुआशरे की हम आहंगी की अजीम विरासत से हरगिज मेल नहीं खाती। मुख्तलिफ मज़ाहिब के दरमियान दोस्ताना बल्कि बिरादराना रिश्ते हमारे मुआशरे की काबिल फ़ख्र और पायदार खुसूसियात हैं। इन रिश्तों को नुकसान पहुंचाना कौमी जुर्म है। आइए हम इस भड़कती हुई आग पर काबू पा लें जो माजी की नस्लों की मेहनत से बनी मुल्क की अजीम विरासत को मलियामेट कर रही है, और एक ऐसे वतन की तामीर करें जहां जहन बगैर खौफ के चल सके। आज का दौर उसूल और आदर्शों की हिफाजत के लिए जंग लड़ने का दौर है। आज हर तरफ ये आवाजें उठने लगी हैं कि दस्तूर हिंद में दी गई जमानतें बेसूद हैं। इन हालात में अगर स्वामी विवेकानंद, मोहनदास करमचंद गांधी, जवाहरलाल नेहरू और चिश्ती के आदर्शों को मानने वाले लीडरान इसी तरह तमाशाई बने रहे तो नहीं कहा जा सकता कि मुल्क का हशर क्या होगा। दलितों, पसमानदा तबकात और अकलियतों को नजरअंदाज करके मुल्क की तरक्की का तस्वुर मुहाल है। ये वतन सबका है और सबके हुकूक और फराइज यकसा हैं। इसलिए तमाम इंसाफ पसंद जमातों और मुल्क दोस्त अफराद की जिम्मेदारी है कि रद्द अमल, रिएक्शन और जज्बाती इमोशनल सियासत के बजाय यूनाइट होकर, मुत्तहिद होकर शिद्दत पसंद और फस्ताई ताकतों का, फाशिस्ट फोर्सेस का सियासी और समाजी सतह पर मुकाबला करें और मुल्क में भाईचारा, बाहमी रवादारी और इंसाफ के तकाजों को पूरा करने के लिए हर मुमकिन जिद्दोजहद करें। हम उम्मत के नौजवानों, तलबा की तंजीमों को खास तौर से मुतनब्बह करते हैं कि वह अंदरूनी और बैरूनी बंद दुश्मनान आसिर के यानी इंटरनल और एक्सटर्नल दुश्मनों के बराह रास्त निशाने पर है। उन्हें मायूस करने, होपलेस करने, भड़काने और गुमराह करने का हर हरबा इस्तेमाल किया जा रहा है। इसलिए हालात से मायूस हरगिज न हो और न ही सब्र होश का दामन छोड़ें। जो नाम निहाद तंजीमें इस्लाम के नाम पर जिहाद के हवाले से इंतहा पसंदी और तशद्दुद का प्रचार करती हैं और कौमी सलामती के जाविये से एजेंसियों की नज़र में काबिल गिरफ्त और मुश्तबे हैं, उनसे बेजारी और दूरी बनाए रखना हमारे नौजवानों और तलबा के तहफ़्फ़ुज़ और उनके कैरियर के लिए बेहद ज़रूरी है। जाने अनजाने में ज़रा सी गफलत उनको बर्बाद कर सकती है। भारत हमारा वतन, जितना ये वतन नरेंद्र मोदी और मोहन भागवत का है, उतना ही ये वतन महमूद का भी है। भारत हमारा देश है। जितना ये देश नरेंद्र मोदी और मोहन भागवत का है, उतना ही ये देश महमूद का भी है।
نہ محمود ان سے 1 انچ آگے ہے، نہ محمود ان سے 1 انچ آگے ہے، اور نہ وہ محمود سے 1 انچ آگے ہے۔ ساتھ ہی اس دھرتی کی خاصیت یہ ہے، دھیان کریے گا، ساتھ ہی اس دھرتی کی خاصیت یہ ہے کہ یہ خدا کے سب سے پہلے پیغمبر ابو البشر سیدنا آدم علیہ السلام کی سرزمین ہے۔ آپ یہیں تشریف لائے، یہ دھرتی اسلام کی جائے پیدائش ہے، یہ مسلمانوں کا پہلا وطن ہے۔ اس لیے یہ کہنا، یہ سمجھنا اور یہ بولنا کہ اسلام باہر سے آیا ہوا کوئی مذہب ہے، یہ سراسر غلط اور تاریخی اعتبار سے بے بنیاد ہے۔ اسلام اسی ملک کا مذہب ہے، اور سبھی مذاہب میں، سارے دھرموں میں، سارے ریلیجن میں سب سے پرانا مذہب ہے، سب سے قدیم اور پرانا بھی ہے۔ اسلام کے آخری پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اسی دین کو مکمل کرنے کے لیے تشریف لائے تھے۔ اس لیے میں واضح طور سے کہتا ہوں کہ بھارت ہندی مسلمانوں کے لیے وطنی اور دینی دونوں حیثیتوں سے سب سے اچھی جگہ ہے، لیکن ساتھ ہی اس حقیقت کا ادراک بھی ضروری ہے کہ اپنے ہی وطن میں رہنے کا بھی ایک نظام اور سسٹم ہے۔ اگر وہ نظام درست ہے تو اس ملک کے باشندوں کے لیے رہنا آسان ہوگا، اور وہ نظام بگڑ جائے گا تو شہریوں کی زندگی مشکل ہو جائے گی۔ اس لیے ہمیں دیکھنا ہوگا کہ ہمارے ملک کا نظام کیسا ہے، اس کے چلانے والے اپنی ذمہ داریوں کے تئیں کس قدر مخلص ہیں۔ ہمارا ایسا سمجھنا ہے، نمبر 1 آئین، نمبر 2 جمہوریت۔ آئین کا مطلب دستور، کانسٹیٹیوشن، یا جمہوریت یعنی ڈیموکریسی، اور نمبر 3 انسانی حقوق، ہیومن رائٹس۔ ماڈرن انڈیا کی پہچان ہے، آئیڈینٹی ہے یہ ہماری۔ اس ماڈرن انڈیا کی اگر کچھ آئیڈینٹی اور پہچان ہو سکتی ہے تو یہ 3 چیزیں ہیں بنیادی طور پر: ہمارا کانسٹیٹیوشن، ہماری ڈیموکریسی اور ہیومن رائٹس۔ اگر یہ تینوں چیزیں مستحکم ہیں تو پھر یہ کہنا آسان ہوگا کہ ہمارا ملک اپنے باشندوں کے لیے سب سے اچھی جگہ ہے۔ لیکن اگر ان تینوں یا تینوں میں سے کسی ایک پر بھی کمپرومائز ہو جائے، دھیان کیجئے گا، اگر ان تینوں یا تینوں میں سے کسی ایک چیز پر کمپرومائز ہو جائے تو پھر ہمارے لیے یہ کہنا ہرگز آسان نہیں ہوگا۔ اس کو پرکھنے کے لیے ہمیں جمہوریت کے 4 ستونوں، مقننہ یعنی کیا کہنا چاہیے مقننہ کو، لیجسلیچر، انتظامیہ، ایڈمنسٹریشن، عدلیہ یعنی جوڈیشری، اور نمبر 4 میڈیا۔ اس کا جائزہ لینا ہوگا، ان 4 چیزوں کا ہم کو جائزہ لینا ہے، لیجسلیچر کا، ایڈمنسٹریشن کا، جوڈیشری کا، اور میڈیا کا۔ آگے چلیے، انصاف کی حکمرانی۔ کسی بھی مہذب سماج کے لیے عدل و انصاف سب سے بڑا معیار ہے۔ عدل و انصاف کے بغیر بڑی سے بڑی ریاست اور بڑے سے بڑا ملک باقی نہیں رہ سکتا۔ ہر حکمراں کا اولی فرض اپنی رعایا کو انصاف مہیا کرانا ہے۔ ملک میں امن و امان کا قیام اور جرائم سے پاک معاشرے کی تشکیل انصاف کے بغیر نہیں ہو سکتی۔ ہمارے ملک و سماج کی ایک تلخ حقیقت ہے کہ نہ صرف ہم ظالموں، قاتلوں اور لٹیروں کو قرار واقعی سزا دینے میں ناکام ہیں، بلکہ بے قصور افراد کو جان بوجھ کر
गिरफ्तार किया जाता है और फिर उनको तवील मुद्दत कैद में रखा जाता है और 20 साल गुजरने के बाद अदालत उनको रिहा कर देती है। ऐसे हजारों वाकयात का रिकॉर्ड पेश किया जा सकता है। इसी के मद्देनजर जमीयत उलमा हिंद ने बेकसूर अफराद की रिहाई और उनके मुकदमात की पैरवी के लिए एक मुस्तकिल शोबा कायम किया है, जिसके जरिए निचली अदालतों से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक हम हजारों अफराद के मुकदमात लड़ रहे हैं। यही हमारी तकदीर में रह गया है। खास तौर से उन लोगों के मुकदमात जिनको यूएपीए और दहशतगर्दी के दीगर कवानीन के तहत बेजा गिरफ्तार किया गया है। नीज ये बात भी आमतौर से देखी जाती है कि फसादात के मौके पर मारे भी मुसलमान जाते हैं, लूटे भी जाते हैं और उल्टा उनको ही कसूरवार ठहराकर कैदोबंद की सजा दी जाती है। कलेजा थाम लो, रूदाद गम हमको सुनाने दो। कलेजा कलीम आजिज मरहूम ने कहा है, कलेजा थाम लो, रूदाद गम हमको सुनाने दो, तुम्हें दुखा हुआ दिल हम दिखाते हैं दिखाने दो। जमाना सब्र कर लेता है आजिज, हम भी कर लेंगे, खलिश दिल की मिटा लेने को दो, आंसू बहाने दो। मोहतरम हजरात, जब हम वो जो चार चीजें अलग की गई थीं कि वो चार चीजें पहचान बनेगी इस बात की कि मुल्क कैसा है, किस रास्ते पे जा रहा है, उसमें अदलिया भी आता है। हमारी जुडिशरी, सुप्रीम कोर्ट और मुल्क की दूसरी अदालतें भारत की सबसे बड़ी जमहूरियत की मुहाफिज और उसकी ताकत है। ये अदालतें अपने खुद मुख्तार निजाम की वजह से हुकूमतों के बेलगाम इकदामात पर कतगन लगाती हैं। समाजी बहबूद, माहौलियात के तहफ़्फ़ुज़, इंतखाबी इस्लाहात वगैरह के मसाइल पर उनके अहकामात और रहनुमा उसूल मुल्क की दुरुस्त रहनुमाई का सबब बनते हैं। लेकिन गुज़िश्ता कुछ अरसे से बिलखुसूस बाबरी मस्जिद, तलाक़ सलासा वगैरह पर, और भी बहुत सारे हैं, ये दो का जिक्र में करके, वगैरह पर फैसलों के बाद ये तासुर आम हो रहा है कि अदालतें रियासत के दबाव में काम कर रही हैं। अक़लियतों के आईनी हुकूक और दस्तूर के बाद बुनियादी उसूलों की तशरीह की ऐसी मिसालें सामने आई हैं जिन्होंने अदालतों के किरदार पर भी सवालिया निशान लगा दिया है। मुख्तलिफ अदालतों ने मुस्लिम पर्सनल लॉ से मुताल्लिक मसाइल को लेकर जो फैसले दिए हैं, उनसे ऐसा महसूस हुआ कि इन अदालतों ने कानून की तशरीह के बजाय कानून वज़ा करने की कोशिश की है। हाल में दिए गए दर्ज झेल फैसले उसकी अहम नज़ीर हैं। अब ये कुछ फैसलों का तज़किरा किया, इसको छोड़ दूं मैं। मुक़न्निना के जरिए नाइंसाफी, भारत की मुतअद्दिद रियासतों ने मजहब की तब्दीली को कंट्रोल करने के लिए कवानीन बनाए हैं। यानी लेजिस्लेचर ने कहां कहां हमारे साथ गड़बड़ की है, बहुत सारी गड़बड़ की है, एक आध का जिक्र कर रहे हैं। भारत की मुतअद्दिद रियासतों ने मजहब की तब्दीली को कंट्रोल करने के लिए कवानीन बनाए हैं। गुजरात और मध्य प्रदेश हाई कोर्टों ने इन दफात पर यह कहते हुए रोक लगा दी है कि यह किसी शख्स की प्राइवेसी के हक की खिलाफ वर्जी है पर मबनी है। यानी वो जो एक्ट बनाए गए उनकी कुछ दफात ऐसी हैं जिन्हें प्राइवेसी के हक के खिलाफ मान लिया कोर्ट ने भी। इसमें गुजरात वाले मामले में जमीयत उलमाए गुजरात उस मामले को देख रही थी, उस पर उन्हीं की तरफ से वो मुकदमा लड़ा गया। इसके खिलाफ मुतल्लिका सरकारों ने सुप्रीम कोर्ट में अपील भी दायर की है और अल्हम्दुलिल्लाह सुप्रीम कोर्ट में भी हम लोग लड़ रहे हैं, उसको लड़ेंगे आखिर तक इंशाअल्लाह। मुतअद्दिद रियासतों के जरिए मजहबी तब्दीली के खिलाफ कानून साजी का मकसद मजहबी आज़ादी जैसे बुनियादी हक को नुकसान पहुंचाना और उसकी आड़ में अक़लियतों को निशाना बनाना है। इन कवानीन की ज़बान इस कदर मुबहम है कि वो खुद मजहबी आज़ादी के लिए संगीन चैलेंज है जो आईन हिंद का बुनियादी हिस्सा है। ज़बरदस्ती, धोखाधही और लालच के जरिए किसी का मजहब तब्दील कराने के हम भी मुखालिफ हैं। दोबारा कहूंगा, जबरदस्ती, धोखाधही और लालच के जरिए किसी का मजहब तब्दील कराने के हम भी मुखालिफ हैं। लेकिन देखने में यह आ रहा है कि जो लोग हकीकी तौर पर सच्चे दिल से मजहब बदलते या बदलवाते हैं
ان کے خلاف بھی زبردستی، دھوکہ دہی اور لالچ کا غلط الزام لگا کر انہیں گرفتار کیا جا رہا ہے۔ اس سلسلے میں مذکورہ قوانین کا بیجا استعمال ہو رہا ہے، اس لیے ایسے قوانین ہرگز قابل قبول نہیں ہیں۔ انتظامیہ کا رویہ، انتظامیہ اور قانون نافذ کرنے والی ایجنسیاں قانون کا غلط استعمال کر کے اقلیتوں کو نشانہ بنا رہی ہیں۔ گزشتہ دنوں ایسی کئی مثالیں دیکھنے میں آئی ہیں۔ نمبر 1، عوامی مقامات میں نماز پر پابندی۔ اب وہ مثالیں بتائی ہیں کہ پریاگ میں کیا ہوا، فلاں جگہ کیا ہوا۔ ایک صاحب اپنے اسکول میں پروفیسر تھے، اپنے اسکول میں ہی کالج میں وہ ایک پیڑ کے نیچے نماز پڑھنے لگے، ان کے خلاف کارروائی ہوئی۔ اس طرح کی کچھ کارروائیوں کا تذکرہ کیا گیا ہے اس میں۔ شہری حقوق کے مظاہرین کے خلاف پولیس کا رویہ، اس میں بھی دیکھا ہے کہ پولیس نے کس طرح جانبدارانہ طریقے سے مظاہرین کا دمن کرنے کی کوشش کی ہے۔ بلڈوزر کی کارروائی، اب وہ نام ہی اس کا بلڈوزر جسٹس ہو گیا، اس کا بھی یہ انتظامیہ اور ایڈمنسٹریشن کا اور میڈیا، یہ دونوں کی ملی بھگت سے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے۔ آسام میں انخلا کے مظاہرین پر میں چھوڑ کے چل رہا ہوں آگے تاکہ آپ لوگوں کا قیمتی وقت ضائع نہ ہو، بہت رات ہو چکی ہے اور ان حضرات نے موقع بھی مجھے سب سے آخر میں دیا۔ پہلے انہوں نے سوچا ہوگا پہلے موقع دے دیں گے تو اتنا لمبا چوڑا تو خطبہ صدارت ہے، اب بتاؤ اتنی ساری لمبی چوڑی باتیں کہاں سے، پھر ان کو شروع میں موقع دے دیں گے تو وہ ان کی تجویزیں رہ جائیں گی ساری، تو اچھی بات ہے۔ آسام میں انخلا کے مظاہرین پر ظلم و ستم، مسلم کمیونٹی، آسام میں مسلم کمیونٹی کے افسوسناک اور تشویشناک صورتحال کی طرف آپ کی توجہ مبذول کرانا چاہتا ہوں۔ آسام سرکار کی نگرانی میں ہزاروں لوگوں کو غیر قانونی املاک خالی کرانے کی آڑ میں ان کے گاؤں سے بے دخل کیا جا رہا ہے۔ پولیس اور نیم فوجی دستوں کی موجودگی میں ان کے گھروں اور دکانوں کو بلڈوزر سے مسمار کیا گیا اور ان پر مظالم کے پہاڑ توڑے گئے۔ سبھی کو آسام میں رونما ہونے والا وہ سانحہ یاد ہوگا جب ایک شخص کو پولیس کے ذریعے گولی مارے جانے کے بعد ایک صحافی اس کے سینے پر کود رہا تھا، وہ جرنلسٹ تھا اور اس کے سینے پر وہ کود رہا تھا، مرے ہوئے آدمی اور پولیس کی گولی سے مارا گیا تھا۔ یہ ایک تہذیب اور انسانیت کی شکست اور آئین کی پامالی ہے۔ آسام کی حکومت آئین کے ذریعے دیے گئے بنیادی انسانی حقوق یا زندگی اور جائیداد کے بنیادی حقوق کو پامال کرنے سے باز نہیں آ رہی ہے۔ حکومت نے صاف اعلان کر دیا ہے کہ بے دخلی کے متاثرین کو حکومت کی طرف سے کوئی معاوضہ یا پانی کا ایک قطرہ بھی نہیں دیا جائے گا۔ بے دخل کیے گئے بے گھر لوگوں کی تعداد ہر گزرتے دن کے ساتھ بڑھتی جا رہی ہے۔ ان پناہ گزینوں کو بھوک، بیماری، سردی اور غیر صحت مند زندگی کے حالات کی وجہ سے موت کے خطرے کا سامنا ہے۔ حال غم ان کو سناتے جائیے، حال غم، اس نے کہا خمار نے، حال غم ان کو سناتے جائیے۔ اب کس کو سنائیں گے، وہ تو بہرے ہیں، آپ ہی کو سنا لیں گے۔ حال غم ان کو سناتے جائیے، شرط ہے کہ مسکراتے جائیے، شکریہ لطف مسلسل کا مگر، شکریہ لطف مسلسل کا مگر، گاہے گاہے دل دکھاتے جائیے، گاہے گاہے دل دکھاتے جائیے، دشمنوں سے پیار ہوتا جائے گا، دشمنوں سے پیار ہوتا جائے گا، دوستوں کو آزماتے جائیے۔ کیا ٹائم ہو رہا ہے؟ کل کر لیں، پورا کریں گے آج ہی سارا کام ایک ہی دن میں۔ وہ پولیس والے آ جائیں گے، ہاں ہاں، تھوڑا سا اور کر لیتا ہوں۔ میڈیا کا رویہ، اب یہ ہمارے خطبہ صدارت میں سب سے زیادہ میڈیا کو ہی لے لیا گیا ہے۔ میڈیا جب چونکہ ڈیموکریسی کا ایک بنیادی پلر ہوتا ہے میڈیا، اس لیے میڈیا پر بات ہونی ضروری ہے۔ میڈیا جمہوریت کی بقا کا سب سے اہم اور بڑا وسیلہ ہے، لیکن آج وہ جمہوریت کے لیے سب سے بڑا، ڈیموکریسی کے لیے سب سے بڑا چیلنج بن گیا ہے۔ آج میڈیا کی اکثریت
جمہوریت کی جڑوں کو کھوکھلا کر رہی ہے اور بھارت کی ایک کمزور اقلیت کو مذہبی، سماجی اور قومی معاملات میں بدنام کر رہی ہے۔ میڈیا نے کورونا کے دور میں تبلیغی جماعت اور دیگر انفرادی واقعات کو جس طرح ایک قوم کی اجتماعی غلطی کے طور پر پیش کرنے کی کوشش کی، وہ انتہائی شرمناک، شیمفل ہے۔ عدالت سے لے کر انسانی حقوق کی تنظیموں تک نے اس پہ تفصیل سے روشنی ڈالی۔ اسی طرح حال میں ایک مسلم لڑکے کے ذریعے ایک غیر مسلم لڑکی کے قتل جیسے انسانیت سوز جرم کو مسلم شناخت دے کر مسلمانوں کو شیطانی کردار کے طور پر پیش کیا گیا۔ اس نے سماج کے تانے بانے کو بکھیرنے میں بڑا کردار ادا کیا ہے، جبکہ سماج کے دوسرے حصے کے لوگوں نے بھی ویسے گھناؤنے کام انجام دیے تو میڈیا نے خاموشی اختیار کر لی۔ لیکن جہاں کسی مسلمان کا نام آیا، اس پر گھنٹوں بحث و مباحثہ کرا کر جمہوریت، انسانیت اور قومی ہم آہنگی کو سخت نقصان پہنچایا گیا اور لگاتار پہنچایا جا رہا ہے۔ اب انشاءاللہ کل کریں گے۔ جزاک اللہ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔